अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ बहुत अहम तरीन खबरें इस्लामाबाद से आपके साथ शेयर करेंगे। इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है, ख्वाजा आसिफ का नया बयान, टाइमिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट है। एक लंच हुआ था, एक फ्री लंच, क्या वो महंगा पड़ने जा रहा है? उस लंच के ऊपर यही तमाम तर मामलात थे जो तय किए गए थे। अब्राहम अकॉर्ड्स के हवाले से एक बयान, जजेस की छुट्टियां कैंसिल, सदारती निज़ाम की गूंज, और उसके साथ साथ अलीमा खान का ताज़ा तरीन बयान अब से ठीक कमोबेश वीलॉग जब आप देख रहे होंगे घंटा कबल, और इमरान खान के हवाले से अलीमा खान और बहनों की शदीद परेशानी, तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले आगाज़ करेंगे वो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान कोट लखपत जेल से जो रिहा हो रहे थे 9 मई के केसेस भुगतने के बाद, उनके उस साथ जो बीत रही है, 6 कारकुनान जहाँ बहक हो गए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑफिशियल तो इस पर आवाज़ उठा रहा है, लेकिन वो सौदागर लीडरान जो ग्राउंड पर मौजूद हैं, वो मजम्मत तो नहीं कर सकते, लेकिन वो जनाजे पर भी नहीं पहुंचे। यानी इनके लिए आवाज़ उठाएं, इन कारकुनान के लिए आप सब आवाज़ उठाएं। जिस तरह 26 नवंबर की आवाज़ हम उठाते रहे कि गोली क्यों चलाई, इनके लिए आवाज़ उठाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल बेहतरीन, बिल्कुल ठीक ठाक, मेडिकली फिजिकली फिट लोग थे, और न जाने इनको किस तरह मुजी बीमारियां लगाई गई, गंदा पानी पिलाते रहे, खुदा जाने क्या। क्योंकि ये तो हमें बड़े अच्छे से पता है ना, क्लियर है कि ये किन लोगों के हाथ में इस वक्त चीज़ें हैं। और इन तमाम तर जो कारकुनान के जाम बहक होने को मैं रियासती कत्ल कहूंगी। यानी ये रियासत की कस्टडी में थे, रियासत की कस्टडी से निकलते ही उनको ऐसी ऐसी बीमारियां लग गई, हेपेटाइटिस इतनी एडवांस स्टेज का हो गया। यानी ये सवाल है ना, सवालिया निशान है इस तमाम तर चीज़ के ऊपर। और फिर जो अदालतें जिस तरीके से जो कुछ करती रही हैं, अदालत के जो इफ्तिखार के हवाले से कल भी मैंने शेयर किया है, जो जिनकी शहादत हुई, जो जाँ बहक हुए, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन, उनके हवाले से अगर बात किया जाए तो किस तरीके से जज साहब उन्हें बुलाते रहे, उनकी हालत ठीक नहीं थी, उसके बावजूद जज साहब उन्हें बुलाते रहे। तो ये रियासती कत्ल, और फिर अदालतें इसे मावनत करती रही। इसको इसको इसी तरीके से देखा जाना चाहिए। इस पर आवाज़ उठाएं, इन सब के लिए आवाज़ उठाएं, इस रियासती कत्ल और जबर के खिलाफ आवाज़ उठाएं। आवाज़ें रुकनी नहीं चाहिए। 10 रुपए डीजल और 8 रुपए पेट्रोल महंगा कर दिया गया है, मुबारक हो आप सबको। और वो इमरान खान का एक जुमला जो सब याद करते हैं ऐसे मौके पर, वो हमेशा कहते थे कि ये जो लोग हैं ना, ये जो बैठे हुए हैं ऊपर आपके, और मैं और आप, इनके बीच में सिर्फ मैं हूँ। यानी अवाम के बीच, और ये जो सरपरस्त बन के, ठेकेदार बन के पाकिस्तान के बैठे, इनके बीच सिर्फ मैं हूँ, और मैं सह जाऊंगा, आप नहीं सह पाएंगे। लेकिन अवाम पर भी बड़ी डिसअपॉइंटमेंट है। अवाम तब तक नहीं निकलेगी बाहर जब तक इमरान खान कोई ऐलान नहीं करेंगे। आज अलीमा खान ने और बहनों ने बाहर आके कहा है कि 10 मुहर्रम के बाद इमरान खान ने कहा है कि एक बाकायदा तहरीक का आगाज़ किया जाए। और जो इस वक्त स्टेटमेंट सामने आई है, गुलाम बनने से बेहतर है मैं सारी ज़िंदगी जेल में रहूं, 27वीं तरमीम के बजाय सीधा बादशाहत का ऐलान कर दे, 10 मुहर्रम के बाद गुलामी के निज़ाम के खिलाफ तहरीक शुरू कर दे, कौम को मुकम्मल तौर पर गुलाम बनाया जा रहा है, इस गुलामी से बेहतर है मैं सारी ज़िंदगी जेल में रहूं। तो ये 10 मुहर्रम के बाद तहरीक शुरू कौन करेगा? ये आप लोगों जैसे आम लोग करेंगे, जो जो वाक़तन, जिनको आप कह सकते हैं इनकलाबी लीडर्स इसी तरह ग्राउंड से आते हैं, इसी तरह आम आवाम से आते हैं, वो करेंगे? या ये जो सौदागर लीडरान ग्राउंड पर मौजूद है, इनसे तो ये उम्मीद लगाना है, ये जो कारकुनान की जाँ बहक होने पर उनके जनाजों पर नहीं जा सके, जो 9 मुहर्रम के केसेस भुगत कर आए, आप उनकी तरफ से ये यकीन कर सकते हैं कि किसी तरीके से भी ये लोग तहरीक का ऐलान करेंगे या तहरीक का आगाज़ करेंगे? सवाल ही पैदा नहीं होता कि ये लोग कुछ भी करेंगे। और यहीं पर सवाल उठता है कि फिर ये कौन तहरीक लेकर चलेगा, कौन इसको जो है वो आगे लेकर जाएगा? अलीमा खान की जानिब से भी बयान आया है, वो कह रही हैं इमरान खान का वजन कम हुआ है। हमने पूछा तो इमरान खान ने बताया कि मुझे 22 घंटे तक तो दिन में हिलने नहीं देते, फिर ऐसा तो होगा। ये उज़मा खान न्याजी ने बाहर आके जो मीडिया से बातचीत की, आज मुलाकात का दिन था, तो अब आप अंदाजा करें बहनें अब परेशान है। वो कह रही हैं कि 22 घंटे तक इमरान खान जो बात ही नहीं करता इस बारे में कि मुझे किस तरीके से रखा हुआ है, कूलर है, पंखा है, क्या है ये, वो इमरान खान, वो नवाज शरीफ नहीं है, वो मरीम नवाज नहीं है। वो इमरान खान ने जेल के हवाले से कभी भी इमरान खान ने कोई शिकवा नहीं किया। वो तो कुदरत की तरफ से वो तमाम तर तस्वीरें भी सामने आ गई जिस छोटे से सेल के अंदर खान साहब को रखा गया है। और अब इमरान खान का ये स्टेटमेंट जो इमरान खान से मंसूब होकर बाहर आ रहा है कि कहा जा रहा है कि मुझे 22 घंटे तो दिन में हिलने नहीं दिया जाता। वो शख्स जो खुले मैदानों में वॉक करने का, रोजाना एक्सरसाइज करने का, यानी हमसे ज्यादा अच्छा हेल्दी एक्सरसाइज वाइज उनका लाइफस्टाइल था, और उस उम्र में जाके भी, तो उस शख्स को जब हिलने हिलने नहीं दिया जा रहा, जब उनको एक एक बंद कमरे में बंद कर दिया जा रहा है इस मौसम के अंदर, इस तमाम तर गर्मी के अंदर, तो फिर ऑब्वियसली समझा जा सकता है कि किस तरीके से सिचुएशन होगी और तबीयत किस तरीके से ख़राब हो रही है। जावेद हाशमी कह रहे हैं कि फील्ड मार्शल की मंजिल मकसूद सदारत का दफ्तर है, एक और सदारती निज़ाम आने वाला है कि हम ही सदर होंगे। मुझे कहीं ज़्यादा पता है कि इमरान खान के साथ जेल में मुझसे कई ज़्यादा ज़्यादतियाँ हो रही हैं। इमरान खान ज़्यादतियाँ सहता है और फिर नई चीज़ें ले आते हैं। ये जावेद हाशमी साहब के क्लिप्स वायरल हो रहे हैं, ये उनका कहना है। वो कह रहे हैं कि एक तो ये जो फील्ड मार्शल है, इनकी मंजिल मकसूद सदारत या ऐवान सदर है,
اور صدارت کا دفتر ہے، یعنی پریزیڈنٹ بننا چاہتے ہیں، اور صدارتی نظام کی گونج میں آگے چل کر اس پہ بات بھی کروں گی، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی چیز جس پر عمران خان اڈیپٹ کر لیتے ہیں، اڈیپٹیبل ہو کے اس پہ آگے بڑھتے ہیں کہ ٹھیک ہے ایسے تو ایسے صحیح. جب سالن انہیں بہت مرچوں والا دیا گیا تو انہوں نے پانی گھول کے سالن میں اس پانی کے ساتھ روٹی لگا کے کھا لی، لیکن پھر روز ایک سے ایک نئی زیادتی لائی جاتی ہے سامنے تاکہ عمران خان کو جتنا تنگ کیا جا سکتا ہے، جتنا ٹارچر کیا جا سکتا ہے کیا جائے. اب سمجھ نہیں آ رہی کہ عوام کیسے جاگے گی، یعنی عوام کو کون آ کے جگائے گا جو ظلم کے پہاڑ غربت کے حوالے سے ہمارے سامنے، اور غربت کے اوپر جو ظلم کے پہاڑ مہنگائی کے توڑے جا رہے ہیں، یہ سب کچھ بھی چیزیں سامنے ہیں. لیکن اب عوام کس طرح جاگے گی، یہ ایک اصل سوال ہے. یہاں پر صدارتی نظام کی گونج چل رہی ہے. صدارتی نظام کی گونج کے حوالے سے اگر میں آپ کو کچھ کانٹیکسٹ بتاؤں، شیخ افضل مروت نے آپ سے ٹھیک 3-4 روز قبل کہا کہ یہ نظام 2035 تک جائے گا. نصرت جاوید، اب جاوید ہاشمی، بہت سارے صحافی، فخر الرحمان صاحب کی اگر آپ بات کریں، بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت صدارتی نظام پر نظر ہے کہ کوئی صدر بننا چاہتا ہے، کوئی کس طریقے سے، اب میں کیا لفظ اس پہ استعمال کروں، کوئی صدر بن کر صدر کا جو دفتر ہے وہ سنبھالنا چاہتا ہے، اور اس جانب اب نظریں لگی ہوئی ہیں، اور اس کے لیے obviously ایک ترمیم چاہیے ہوگی، ایک ترمیم کرنی ہوگی، اور اس کے لیے تمام تر حالات بہت موزوں ہیں. آپ اپنی اکثریت دے چکے اس جماعت کو جو اس وقت بیٹھی ہوئی ہے، آپ نے جو کچھ عدالتوں سے کروانا تھا آپ کروا چکے ہیں. اب صدیق جان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ عدالت کی چھٹیاں منسوخ کر دی گئی ہیں، باقاعدہ طور پہ میسج کنوے کیا گیا ہے کہ چھٹیوں پر نہیں جانا، کسی بھی وقت کسی لمحے آپ کی ضرورت پڑ سکتی ہے اور آپ کا کام لیا جا سکتا ہے آپ سے. تو اب یہ صدارتی نظام کی گونج جو اسلام آباد میں اس وقت چل رہی ہے، بڑے بڑے صحافی اس پر بات کر رہے ہیں، یعنی یہاں تک کہ جنرل نعیم خالد لودھی جیسے لوگ بات کر رہے ہیں کہ ملک کو اب سے صدارتی نظام بچا سکتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں، ان کا انٹرویو بھی سیاست.pk پر میں 2 سے 3 مرتبہ کر چکی ہوں. یہ وہ لوگ ہیں جو ایک ٹائم پہ میڈیٹر کا کردار ادا کر رہے تھے عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے مابین، اب وہ بھی صدارتی نظام کی باتیں کر رہے ہیں. تو یہ پیغام کہاں سے آ رہا ہے، کس کی نظر ہے صدر کے دفتر کے اوپر، یہ اب چیزیں بہت آسان ہے سمجھانا کھل کر، میرا نہیں خیال اتنا ضروری رہ جاتا ہے. لیکن یہاں پر خالد جمیل صاحب کا ایک اسٹیٹمنٹ اگر ایڈ کریں، وہ کہہ رہے ہیں کہ 26 مارچ 1970 انہوں نے اس وقت کے سچویشن کی عکاسی کی اور آج سے کمپیئر کیا. وہ کہہ رہے ہیں جنرل یاہیا نے 167 نشستوں والی عوامی لیگ پر پابندی لگا کر کامیاب امیدوار آزاد ڈکلیئر کر دیے. 86 یعنی 86 نشستوں والے ذوالفقار بھٹو نے کہا خدا کا شکر پاکستان بچ گیا، مگر 9 ماہ بعد ملک ٹوٹ گیا. آج بھی وہی گٹھ جوڑ، وہی ہتھ کنڈے ہیں. جرنیلوں سیاستدانوں نے تاریخ سے کوئی سبق نہیں سیکھا، خدا نہ کرے، لیکن بالکل ٹھیک سچویشن کی عکاسی انہوں نے کی، کمپیئر بالکل ٹھیک کیا. اس وقت بھی کہا گیا کہ ملک بچ گیا ہے، یعنی جس کی جو چاہتا جس کو ملنی چاہیے تھی نشستیں اس کو نہیں دی گئی، لیکن کسی اور کو دے دی گئی، اور آج بھی وہی سب کیا جا رہا ہے. وہی پلے بک ہے، وہی ہتھ کنڈے ہیں، وہی ٹیکٹکس ہیں، وہی طریقہ کار ہے، چہرے وہی ہیں، وہی نسلیں ہیں، وہی لوگ آگے آ رہے ہیں، وہی ادارے ہیں، وہی دفاتر استعمال ہو رہے ہیں، اور سب کچھ ہو رہا ہے. لیکن اب کی بار آگے جو ہے وہ عمران خان ہے، ملک ٹوٹنے بھی وہ نہیں دے گا. اور ملک ٹوٹنے کے حوالے سے ہمیشہ اس نے ایک اسٹیٹمنٹ دیا، فوج بھی میری، ملک بھی میرا، لیکن یہ سب کچھ جو کیا جا رہا ہے اوبویسلی یہ قابل قبول نہیں ہے. اس وقت امریکہ میں ایک لنچ ہوا تھا اب سے کچھ دن قبل، اور اس ٹاپک پر بات کرنا کھل کے مشکل بھی ہے لیکن ضروری بھی بہت ہو چکا ہے، ٹائمنگ بہت امپورٹنٹ ہے. خواجہ آصف نے ابراہیم اکارڈز کے حوالے سے ایک تازہ ترین بیان دیا ہے. ابراہیم اکارڈز ٹرمپ کے دور کے اندر یہ اس کو سینچری کی بڑی ڈیل آف دا سینچری کہا جاتا ہے، جس میں کچھ گلف سٹیٹس اور عرب سٹیٹس کی جانب سے اسرائیل کو تسلیم کروانا، امریکہ کو یہ ٹاسک دیا گیا تھا، اور امریکہ نے یہ کروانا تھا. اپنا بغل بچہ جو ناجائز اولاد ہے امریکہ کی، اسرائیل، اس کو تسلیم کروانا تھا تمام تر ممالک سے. ابراہیم اکارڈز کے حوالے سے ایک تصویر بھی پچھلے دنوں تل اویو میں لگی اور وہ بہت وائرل ہوئی، جس میں سعودیہ کے جو شاہ عبداللہ غالباً وہ بھی، اور تمام تر یو اے ای کے، یہ سب لوگوں کی تصاویر موجود تھی. اس پر جب سوال کیا صحافی نے خواجہ آصف سے، تو انہوں نے کہا کہ ابراہیم اکارڈ سے متعلق دباؤ آیا تو اپنے مفادات دیکھیں گے. موجودہ صورتحال میں اگر ہم تماشائی بنے اور کھلاڑی نہ بنے تو اس کا نقصان ہوگا. عالمی سطح پر ہم کھیل کا حصہ ہیں. اسرائیل کو تسلیم کرنے کے دباؤ کے معاملے پر خواجہ آصف کا اہم بیان، یعنی ہم اپنے مفادات کو دیکھیں گے. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم تماشائی بنے اور کھلاڑی نہ بنیں، یعنی کھلاڑی بنیں گے آپ، تماشائی نہیں بنیں گے، کھلاڑی بنے گی. یہ کیا کہا جا رہا ہے؟ یہ بیسیکلی ایک میسج کنوے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہی وہ الفاظ تھے جو استعمال کیے گئے تھے باجوہ کے دور میں. صابر شاکر اور صحافی بتاتے ہیں کہ بار بار ایک بریفنگ میں، ہمیں بند کمرے کی بریفنگ تھی، اور کہا جاتا رہا کہ پاکستان کو اسرائیل کے ساتھ تجارت، ٹریڈ شروع کرنی چاہیے، معاملات کو آگے بڑھانا چاہیے. اور وہی اسی طرح کے الفاظ آج استعمال کیے گئے اور کہا گیا کہ ہم اگر کھلاڑی نہیں بنیں گے، تماشائی بنیں گے تو ہمارا نقصان ہے، ہم اپنے مفادات دیکھ کر فیصلہ کریں گے. کیا یہی وہ لین دین ہے جو کیا گیا لنچ کے اوپر؟ کیونکہ اب یہ سب جانتے ہیں کہ اس حوالے سے پریشر آئے گا. ٹرمپ کا ایک ٹاسک یہ ضرور ہے کہ ابراہیم اکارڈز کے ذریعے یا ابراہیم اکارڈز کو دیکھتے ہوئے پاکستان سے اسرائیل کو تسلیم کروانا. عمران خان اس پر کیٹیگوریکلی بہت بار کہہ چکے، جیسے ایبسلیوٹلی ناٹ اڈوں کے اوپر کہا، ویسے عمران خان نے کیٹیگوریکلی کہا کہ کسی صورت ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے، نہ ہمارا آئین، نہ ہمارا دین سے اوپر تو کچھ ہے نہیں. لیکن یہاں پر خواجہ آصف کا یہ بیان
इससे बहुत कुछ समझ आ रहा है। खुदा न खास्ता फ़लस्तीन के ऊपर सौदा कर चुके हैं ये सौदागर, या फ़लस्तीन के मामले पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ स्टैंस हो चुका है। ये बहुत सारे सवालात हैं जो अपनी जगह पर मौजूद हैं, जो इस हुकूमत के तशवीशनाक रवैये पर ऑब्वियसली मज़ीद लोग सोचने पर मजबूर हो रहे हैं। जो सिचुएशन थी, सिचुएशन के अंदर मुलाकात होना, फिर उस सिचुएशन के अंदर ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज़ के लिए नामज़द करना, और अब ये बयान, ये बहुत फ़िशी, बड़ी अजीब वाइब्स आ रही हैं। खुदा बहरहाल रहम करे, सब कुछ तो ये कर चुके हैं। यानी कौन सा काम है जो इस दौरे हुकूमत में पिछले 2 ढाई साल में नहीं किया गया, जो इलीगल और गलत काम है, जो अब ये नहीं किया जाएगा। अब यहाँ पर खबर ये भी है कि ईरान से जो सहाफ़ी हैं या ईरान के जो दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, वो कह रहे हैं कि इस वक्त इंडिया और इसराइल दोनों एक भरपूर जंग लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। ऑब्वियसली इसराइल ईरान से और भारत पाकिस्तान से, और दोनों ही पाकिस्तान के दुश्मन हैं, भारत भी इसराइल भी, और मुसलमान जो है वो भारत का दुश्मन है, मुसलमानों को भारत अपना दुश्मन समझता है। तो सारे आप नेक्सस समझने की कोशिश करें, और जो इस वक्त सिचुएशन क्रिएट की जा रही है, लेकिन हमारे मुल्क में क्या हो रहा है, वो सारी कहानी आपके सामने है। सदारती निज़ाम की तगोदो और दौड़ भाग दौड़ जो है वो जारी है। कहीं पर अपने नाम पर इंस्टीट्यूट्स के नाम रखे जा रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि बहुत जल्द शायद नोटों के ऊपर भी, जो पैसे हैं उनके ऊपर भी तस्वीर बदल कर कायदे आज़म की कोई एक है जिनको बहुत फ़ोबिया है अपनी तस्वीर का, वो अब उनकी तस्वीर वहाँ भी नजर आए, क्योंकि कोई जगह अब नजर नहीं आती जहाँ मरियम नवाज की तस्वीर हो। यानी दरबारों के बाहर, अस्पतालों के बाहर, कब्रिस्तानों के बाहर, जो आपकी दस्तरखान लगते हैं आटे के थैलों पर, यानी ये कौन सा कॉम्प्लेक्स है? ये आखिर कोई मेडिकल का बंदा इसमें रहनुमाई कर सकता है कि ये कौन सा कॉम्प्लेक्स है, कौन सा मसला है कि हर जगह आपको अपनी तस्वीर देखकर तस्कीन मिलती है। बहरहाल लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट सेक्शन में फीडबैक का इजहार भी करें। मजीद अपडेट्स अगले व्लॉग में। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान।